हुसैन पाक जिंदगी का ज़माना है। हजरत इमाम हुसैन इमाम अली मुकाम नमाज के वक़्त अक्सर मस्जिद नबवी में आ जाया करते थे। लजपाल आका अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे थे, क़याम के बाद रुकू किया, रुकू के बाद सजदा किया, इमाम पाक सजदे में आए। हुसैन की बसीरत को भी सलाम है, हुसैन सजदे में आके हुजूर की पुश्त मुबारक पर बैठ के अपने ईमान से जरा बताना, नबुव्वत की चश्मो चराग इमामुल अंबिया की दस्ते मुक़द्दस के सामने, हुजूर के सामने तो कोई पीठ भी नहीं कर सकता, हुजूर के सामने तो कोई पुश्त भी नहीं कर सकता। हुजूर का मुकाम और मर्तबा इतना आला है, हुजूर का ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता, बिगड़े भी तो सब काम बना देता है। नाम मोहम्मद ज़ाते मुस्तफ़ा तो बहुत आला बात है, मेरे और आपके लिए नाम मोहम्मद हमारी बख्शिश का वसीला है। हुसैन चलते चलते हुजूर की पुश्त पे बैठ गए। रावी फरमाते हैं सहाबाए किराम हुजूर की इक्तदा में नमाज अदा कर रहे थे, आका सजदे में है, हुसैन हुजूर के सजदे की हालत। अच्छा, आप एक सवाल का जवाब दे रहा, कुछ बातें आपसे करने वाली हैं। आप नमाज पढ़ रहे हो, आपके ऊपर एक कोई चीज आकर बैठ जाए, कोई पत्थर रख दिया जाए, कोई ईंट रख दी जाए, कोई भारी चीज रख दी जाए, नमाज में आपको पता चलेगा या नहीं चलेगा कोई चीज आपके ऊपर आई? जी पता चलेगा। आका नमाज पढ़ रहे हैं, हुसैन मेरे लजपाल के ऊपर है। अब आका की नजरें और पेशानी सजदे में है, हुजूर देख नहीं रहे, लेकिन आका का दिल और निगाह बसारत का कमाल ये था, आका जानते थे मेरी पुश्त पर सवाए हुसैन की कोई और बैठ सकता ही नहीं है। वो लोग जो मेरे नबी की शान में गुस्ताखी करते हुए कहते हैं हुजूर को दीवार के पीछे का इल्म नहीं था, बताओ ना जरा हुजूर को कैसे पता चला कि मेरी पुश्त पे हुसैन बैठ रहा है। रिवायत के अंदर आता है इमाम हुसैन इमाम अली मुकाम हुजूर की पुश्त पे बैठे, आका ने अपनी तस्बीह लंबी कर दी। आइंदा जब आका नमाज पढ़ते थे, कभी 3 दफा सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, कभी 3 बार फरमाते, कभी 5 बार पढ़ते, कभी 7 बार पढ़ते। तुसी भी नमाज पढ़या करो ना, तो आका की भी सुन्नत अदा होगी, हुसैन के सजदों का हक भी अदा हो जाएगा। आका सजदे में है, हुसैन आका के पुश्ते मुकद्दस पर हैं। आका ने 3 नहीं, 5 नहीं, 7 नहीं, 10 नहीं, 20 नहीं, 30 नहीं, 40 नहीं, रिवायत के अंदर आता है ला तादाद तस्बीह पढ़ते रहे, पढ़ते रहे, पढ़ते रहे, पढ़ते रहे। क्यों पढ़ते रहे? क्यों पढ़ते रहे? कि अगर मैंने सजदे से सर उठाया तो कहीं हुसैन मेरी पुश्त से जमीन पे तशरीफ ना ले आए। 2 जुमले हैं आपकी नजर करने लगा हूं। बड़ी दुनिया के मुफ्ती, बड़ी दुनिया के मुफस्सिर, बड़ी दुनिया के मुकर्रिर, बड़े बड़े खुतबा, सुन्नी शिया देवबंदी वहाबी, किसी से पूछो आका ने उस सजदे के अलावा जिंदगी में कभी कोई ऐसा सजदा किया हो जिसमें लातादाद तस्बीहात पड़ी हो? रब्बे काबा की कसम, हुसैन वो हुसैन है, हुसैन वो हुसैन है जिस हुसैन के हुजूर की पुश्ते मुकद्दस पर बैठने की बरकत से आका ने अपने सजदे को इतना तवील किया, इतना तवील किया, इतना लंबा किया, इतनी तस्बीह पढ़ी, इतनी तस्बीह पढ़ी, इतनी तस्बीह पढ़ी, सहाबा भी सोच रहे थे आज अजीब मंजर है, आका का सर सजदे में है, हुजूर की हम्दो सना बयां कर रहे थे। रावी फरमाते हैं आका का सर सजदे में है, आका का सर सजदे में है, हुसैन तस्बीह पढ़ रहे, हुसैन आका की पुश्त पे है, हुजूर तस्बीह पढ़ते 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 इंतजार करने लगे कब हुसैन नीचे आएगा, कब आका सजदे से सर उठाएंगे। रावी फरमाते हैं इमाम हुसैन पाक अपनी मर्जी से, हुसैन पाक अपनी मर्जी से जब सजदे से नीचे तशरीफ लाए, अपनी मर्जी से हुसैन पाक अपनी मर्जी से जब तशरीफ लाए, तो रिवायत के अंदर आता है हुजूर ने सजदे से सर क्यों नहीं उठाया? सवाल है, हुजूर ने सजदे से सर क्यों नहीं उठाया? अगर आका चाहते तो सजदे से सर उठा लेते, सजदे से सर क्यों नहीं उठाया? नमाज अल्लाह की
نماز عبادت اللہ کی، بندگی اللہ کی، نماز وہ عمل حضور نماز میں کر رہے تھے جس میں اللہ کا سب سے زیادہ قرب ملتا ہے، سجدے کی حالت میں ہے۔ حسین سجدے کی حالت میں آقا کی پشت پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ جوانوں اور بزرگوں، ایک لمحہ فکریہ آپ کو دے کے جا رہا ہوں، ایک سوال دے کے جا رہا ہوں، یہ سوال بڑا قیمتی ہے۔ بتاؤ حسین جب آقا کی پشت پہ بیٹھے، آقا سجدے میں تھے، حضور کی توجہ حسین کی طرف آئی ہوگی یا نہیں آئی ہوگی؟ جو کہتا نہیں آئی ہوگی اس سے ہم سوال کریں گے پھر حضور نے لمبی تسبیحاں کیوں پڑھی؟ اور جو کہتا آئی ہوگی تو حسین دین ہے یا دنیا ہے؟ حسین دین ہے یا دنیا ہے؟ اگر کوئی کہے حسین دنیا ہے تو نبی کی نماز میں خلل آتا ہے، نبی کی نماز کی گستاخی اور بے ادبی ہوتی ہے۔ یہودی کہیں گے یہ تمہارا نبی ہے جو نماز کے اندر دنیا میں مشغول ہو گیا، جو اپنے شہزادے کی طرف جس کی توجہ چلی گئی، تمہارے نبی کی تو نماز ہی نہیں ہوئی۔ نبی پہ اعتراض آتا ہے، نبی کی شان میں بے ادبی ہوتی ہے۔ سوال یہ ہے حسین دین تھا یا حسین دنیا تھی؟ اگر حسین کو دنیا کہا جائے تو آقا کی توجہ دنیا کی طرف چلی گئی، میرے نبی کی شان اور میرے نبی کی نماز کی بے ادبی تصور کی جائے گی۔ اگر ہم کہیں گے اگر دنیا نہیں تھی تو کیا تھا؟ حضرت خواجہ غریب نواز نے قرآن کھول کے اور اس سے پڑھ کے حضرت خواجہ غریب نواز نے کہا لوگو حسین دنیا نہیں حسین دین ہے، اور برملا کہا دین است حسین، دین پناست حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ است حسین۔ حسین جنت دا بادشاہ، حسین آل رسول لکھ لے، دل دی تختی دے تخت اتے حسین دا کوئی اصول لکھ لے، حسین زینب دی اکھ دا تارا، حسین زینب دی اکھ دا تارا، حسین حسن دے بھائی دا پھول پیارا، حسین زہرا دا پھول پیارا۔ زمین بدلے، زمانہ بدلے، ساکی بدلے، میخانہ بدلے، مگر نہ بدلے، حسین حق تو وفا دا پڑھ کے اصول لکھ لے۔ حسین لڑدا شمر دے نالے، حسین دستا عمر دے نالے، حسین دستا ابو بکر دے نالے، حسین دستا عثمان دے نالے۔ حسین ظالم تو ڈر نہیں سکدا، حسین ظالم تو ڈر نہیں سکدا، اے حق نو کر کے قبول لکھ لے۔ حسین شاکر، حسین صابر، حسین شاکر، حسین صابر، حسین ماجد، حسین کامل، حسین عامل، حسین قاری یہ کربلا دا، حسین شاکر، حسین صابر، حسین قاری یہ کربلا دا۔ حسین جگر بطول لکھ لے، حسین لئی نمازی اندر، حسین لئی تو نمازی اندر، سجدے نو توے تقبول لکھ لے، حسین لئی نمازی اندر توے سجدے نو طول لکھ لے۔ ایک گنتی شنتی دے رولے چھڑ دے، علی دا سارا گھرانا پاکے۔